बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामी रोशनी की मीनार हज़रत मसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। हिस्सा वन। साहबी रसूल हज़रत मसअब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बिन उमैर शहर मक्का के बहुत खूबरू नौजवान थे। यहाँ तक कि उनके हुस्न जमाल के चर्चे उमरा रोसा के घरों में आम थे। सुर्ख व सफ़ेद रंगत, हसीन नक्शो निगार, मुनव्वरत मुतबस्सिम पुरकशिश चेहरा, कुशादा और रोशन पेशानी, रेशम जैसी मुलायम चमकीली सियाह जुल्फ़ें, मतनासिब कद, उदाज व तवाना जिस्म, मुल्क शाम और यमन की आला तरीन रेशम से तैयार नरम व मुलायम साफ़ व शफ़ाफ पोशाक इस्तेमाल करते। हज़रत मौत के मशहूर ज़माना हज़री जूते पहनते, जो शहर के रईस व सरदार ख़ास तक़रीबात में इस्तेमाल करते थे। उम्दा से उम्दा लिबास ज़ेब तन करते, लतीफ़ से लतीफ़ खुशबू इस्तेमाल करते। ऊद व अंबर की खुशबू से महकता खूबसूरत सरापा, जहाँ से गुज़रते फ़ज़ा महक उठती। गर्ज़ ये कि आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हुस्न व जमाल में अपनी मिसाल आप थे। ज़ाहिरी हुस्न व जमाल और पाकीज़ा सीरत, कुरैश मक्का के मारूफ कबीले बनु अब्दुलदाद के सरदार उमैर बिन हाशिम बिन अब्दुल मन्नाफ के घर में आँख खोली, जहाँ माल व दौलत की फरावानी थी। वालिदैन ने मसअब नाम रखा। वालिद उमैर बिन हाशिम अवाइल उम्र में वफ़ात पा चुके थे। वालदा खन्नास बिनते मालिक ने अपने जिगर गोशे की नाज़ो नाम से परवरिश की। वो उनकी आँखों का तारा, दिल का चैन थे, पल भर को खुद से जुदा ना होने देती। हज़रत मसअब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी अपने वक्त का बेशतर हिस्सा माँ की सोहबत में रहकर आराइश व ज़ेबाइश में सर्फ करते के यही उनके बचपन का शौक़ और जुनून था। ज़ाहिरी हुस्न व जमाल के साथ अल्लाह ने पाकीज़ा सीरत भी अता फरमाई थी। शर्म व हया उनका ज़ेवर था। खाना काबा में रखे बेजान बुतों से उनकी बेजारी फितरी थी। हक़ व सच के मतलाशी थे। मुंतज़िर आखिरुज़्ज़मां मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिन अब्दुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत से मुतल्लिक़ सुन चुके थे, लेकिन वालदा और चचा के सख्त तरीन मौक़िफ़ और उनकी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शदीद तरीन मुखालफत से भी वाकिफ़ थे। हज़रत मसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में एक रोज़ का ज़िक्र है कि हज़रत मसअब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कुए सफ़ा के दामन में वाक़े दारे अरकम के सामने गुज़र रहे थे। वो घर साहबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अरकम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मिल्कियत और आबादी से दूर एक अलग थलग जगह पर वाक़ था।
رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 590 ہجری سے اسے اپنی دعوت و تبلیغ کا مرکز بنا لیا تھا۔ ادھر اللہ تعالیٰ نے حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق فیصلہ کر لیا تھا، چنانچہ ان کے قدم دار ارقم کی جانب خود بخود اڑتے چلے گئے۔ اندر داخل ہوئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا منتظر پایا۔ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وحی کے ذریعے مطلع فرما دیا تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہاں موجود صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، یہ مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ میں نے مکہ میں مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے زیادہ خوبصورت بالوں والا، باریک قیمتی لباس پہننے والا اور ناز و نام میں جب حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشرف با اسلام ہو گئے۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے دست شفقت آگے بڑھایا۔ مشرف با اسلام ہوئے تو دل کی تاریکی دور ہوئی۔ جس حق کو سچ کی تلاش تھی، اس کی روشن کرنوں نے پورے وجود کو منور کر دیا۔ قرب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ وقت گزارا، لیکن پھر گھر کی فکر ہوئی۔ والدہ نہایت سخت مزاج اور غیر معمولی شخصیت کی حامل تھیں۔ وہ اپنی ماں سے محبت بھی بہت کرتے تھے، لیکن خوف خدا بھی رکھتے تھے۔ ماں کے باروب چہرے پر نظر پڑی تو سچ بتانے کی ہمت نہ ہوئی۔ اب دار ارقم کی حاضری روز کا معمول بن چکی تھی۔ تربیت کے مراحل طے ہو رہے تھے، جبکہ دوسری طرف بیٹے کے اندر آنے والی تبدیلی ماں بھی نوٹ کر رہی تھیں، لیکن انہیں اپنے نازک اندام نوخیز صاحبزادے سے بنا اجازت کوئی قدم کے اٹھانے کی توقع نہ تھی۔ دوستو، سلسلہ بھی جاری ہے۔ مزید واقعہ سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان کو لازمی پریس کریں۔ لائک کریں، شیئر کریں۔ دوستو، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔